अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं आपके साथ पेपर बीफ स्टिक की रेसिपी शेयर करूंगी। इस रेसिपी के लिए बहुत ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं है। ये कम मसालों से बहुत ही जायकेदार बीफ स्टिक तैयार हो जाती है। रेसिपी के साथ मैं आपके साथ छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स भी शेयर करूंगी। चलिए जी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में 2 गिलास पानी के लिए और 2 चम्मच सिरका और 1 चम्मच नमक का डाल दिया और इसे मिक्स करें। मैंने बीफ का गोश्त 250 ग्राम लिया है। आप इससे ज़्यादा भी लेके बना सकते हैं। मैंने अपनी फैमिली के हिसाब से लिया है। इनको गोश्त को मैं सारे को पानी में डाल देती हूँ। ये देखिए इसकी कटिंग करने का बेहतरीन तरीका जिस तरीके से मैंने कटिंग की है। पहले मैंने गोश्त के पीस को ऊपर वाले फ्रीज़र के खाने में 2 घंटे के लिए रख दिया। उसके बाद कटिंग करें तो बहुत ही ज़बरदस्त कटिंग होती है। अब इसे मिक्स करें और इसे 15 से 20 मिनट के लिए रख दें। इसी तरह पानी में पड़ा रहें इसका, क्योंकि एक्स्ट्रा जो ब्लड है वो सारा ख़त्म हो जाएगा। 20 मिनट बाद देखिए ये बिल्कुल पिंक कलर का कितना साफ़ सुथरा गोश्त हो गया है। अब इसे एक छलनी में डालें और इसका पानी एक्स्ट्रा निकाल लें। गोश्त को मैंने छलनी में डाल दिया था ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। अब इसको दोबारा ये देखें गोश्त में बिल्कुल भी अब पानी नहीं है। अब इसमें मसाले डालते हैं। इसमें देखते हैं कौन कौन से मसाले इस्तेमाल होते हैं। सबसे पहले इसमें 1 टीस्पून काली मिर्च, 1/2 टीस्पून नमक और 1 चम्मच सोया सॉस और 1 लेमन का जूस चम्मच। और अब इसे मिक्स कर लें अच्छी तरह। यहाँ मैं ना लहसुन का पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। आप इसका पेस्ट भी फ्रेश इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून अदरक और लहसुन का पाउडर इस्तेमाल किया है। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें और इसे 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख दें ताकि ये मसाले अच्छी तरह इसके अंदर जज़ब हो जाएं। 1 घंटे के बाद मैंने कढ़ाई में 2 चम्मच ऑयल के लिए और इसमें बीफ के पीस डाल दिए और मैंने बीफ को गलाने के लिए कोई पाउडर का नहीं इस्तेमाल किया था। मैं इसे बिल्कुल ऐसे ही पकाऊंगी बगैर पाउडर के। सारे बीफ के पीसों को कढ़ाई के अंदर डाल दें। इसको इतना फ्राई करना है कि इसका पानी खुश्क हो जाए और इसमें बिल्कुल पानी ना रहे, ताकि और बोटियों का कलर भी चेंज हो जाए। और 10 से 15 मिनट के लिए इसको कवर कर दें। 10 मिनट बाद देखिए कितना अच्छे तरीके से गोश्त ऐसे ही गल गया है। इसमें मैंने कोई पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया गोश्त गलाने के लिए। यहाँ नेक्स्ट स्टेप के पर आते हैं। यहाँ पर मैंने आधा कप पानी का नॉर्मल पानी लिया है, आधा कप, और इसमें 1 चम्मच मैंने चिकन पाउडर का डाला है और साथ ही 1 चम्मच सोया सॉस और 1/2 टी स्पून मैंने यहाँ पे काली मिर्च का इस्तेमाल किया है। ये मैंने ताज़ा काली मिर्च का इस्तेमाल किया है, मैंने आज ही ग्राइंड की थी। 1/2 टी स्पून नमक और 1/2 टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च। ये थोड़ा सा स्पाइसी के लिए मैंने इस्तेमाल की। आप अगर चाहे तो इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो इसे आप स्किप कर दें। 1 चम्मच मैंने कॉर्नफ्लावर का यहाँ पे डाला है और अब इसे अच्छी तरह मिक्स करें और एक साइड पे रख दें।
گوشت کتنے اچھے طریقے سے فرائی ہو گیا ہے، اب پانی بھی پوری طرح خشک ہو گیا ہے۔ اب اس کو ہم ایک پلیٹ میں نکال لیں گے، اس کی لائٹ براؤن کریں گے۔ اب اسی آئل میں میں نے 1 ٹی اسپون ادرک اور لہسن کا پیسٹ ڈال دیا ہے، اور اسے 1 منٹ کے لیے ہی فرائی کریں گے، اور اس کے ساتھ ہی اس میں شملہ مرچ اور پیاز ڈال دیں گے۔ یہ آپ اپنی مرضی کے مطابق ڈال سکتے ہیں، کم یا زیادہ۔ میں نے یہاں پہ 1 شملہ مرچ اور 1 پیاز کا استعمال کیا ہے، میڈیم سائز۔ 2 میں نے اس میں سرخ مرچ ثابت ڈالی ہیں، اور اس کو اتنا زیادہ فرائی نہیں شملہ مرچ اور پیاز کو کرنا، سافٹ نہیں کرنا، بلکہ جو ادرک لہسن کا ہے کچا پن اس کو ہی صرف دور کریں گے۔ 1 منٹ کے لیے صرف فرائی کریں گے، اس سے زیادہ نہیں فرائی کریں گے۔ اب اس میں گوشت کو بھی ایڈ کر دیں گے اور اسے تھک ہونے تک پکائیں گے۔ اگر آپ بیف سٹیک کو بہت ہی مزیدار ذائقے دار بنانا چاہتے ہیں تو اس میں 1 لیمن کا جوس ضرور ڈالیں۔ میں نے یہاں 1 لیمن کا جوس استعمال کیا ہے، اور آپ جتنی چاہے اس کی گریوی رکھ سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی پہ ہے۔ میں نے انہیں چاولوں کے ساتھ استعمال کرنا ہے، اس لیے میں نے اس کی گریوی زیادہ رکھی ہے تھوڑی سی۔ بیف سٹک تیار ہو گئی ہے، آئیے اب چاولوں کی طرف آتے ہیں۔ چاولوں کو بوائل کرنے کا طریقہ: سب سے پہلے ایک پتیلے میں پانی ڈالا، اس میں 1 چمچ نمک اور 1 کپ آئل کا، اور 1 چمچ میں نے سرکے کا ڈالا، اور ساتھ ہی چاول بھی ایڈ کر دیے۔ اس کو میں نے تقریباً 10 منٹ پہلے بھگو کر رکھے تھے ان چاولوں کو۔ تقریباً یہ 5 سے 7 منٹ پکیں گے، اور یہ دیکھیں اب دم کے لیے تیار ہے۔ اس کا پانی نکال دیں گے اور اس کو دم پہ لگا دیں گے۔ پانی اس کا ریموو کر دیا ہے۔ ان کو میں نے 10 منٹ کے لیے دم لگایا ہے۔ چاول بوائل ہو کے تیار ہو گئے ہیں، اب ہم اس کو سرو کرتے ہیں۔ مجھے بیف سٹک بوائل چاولوں کے ساتھ بہت مزے کی لگتی ہے۔ اگر آپ کو بھی یہ میرا آئیڈیا اچھا لگے بوائل چاولوں کے ساتھ، تو آپ بھی بالکل سیم ایسے ہی بنائیے گا۔ اب سرونگ پلیٹ تیار کرتے ہیں۔ سرونگ پلیٹ کے لیے سب سے پہلے میں نے 1 ڈش لی اور 1 کٹوری لی، اور اس میں نے چاولوں کو ڈالا۔ سب سے پہلے چاولوں کو ڈال کے اس کے اوپر میں نے ڈش رکھ دی، تاکہ بالکل ایسے لگے جیسے ریسٹورنٹ سٹائل میں چاول بنتے ہیں۔ یہ دیکھیں، اب میں نے کٹوری کو بڑے دھیان سے، بڑے آرام سے اوپر رکھ دیا۔ یہ دیکھیں بالکل ویسے ہی بال کی شکل بن گئی ہے جیسے ریسٹورنٹ میں بنتی ہیں۔ اب میں اس میں بیف سٹک ایک سائڈ پہ رکھوں گی۔ میں نے تھوڑی سی گریوی اس لیے رکھی تھی کہ تاکہ چاولوں کے ساتھ بہت مزے کی لگتی ہے۔ یہ سرونگ پلیٹ تیار ہے۔ آپ لیمن بھی رکھ سکتے ہیں، مجھے تو لیمن بہت پسند ہے، اس لیے میں لیمن کا بہت زیادہ استعمال کرتی ہوں۔ چلے آئیے اب چیک کرتے ہیں کہ یہ بیف سٹک کیسی بنی ہے۔ الحمدللہ بیف سٹک بہت ہی مزے کی بنی ہے، اور بہت ہی جوسی، اور اس کا ریشہ آسانی سے علیحدہ ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں اچھے طریقے سے آپ کو گوشت گلا ہوا نظر آ رہا ہے۔ مجھے تو بہت مزے کی لگی، آپ بتائیے آپ کو کیسی لگی ہے۔ اس ریسیپی کو میرے طریقے سے بنائیے اور اپنے گھر والوں کو کھلائیے، انشاءاللہ بہت ہی پسند آئے گی، اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اور ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔